अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू द शो बात कारोबार की। मैं हूं आपकी मेज़बान नताशा हसीब। नाजरीन, मार्केट की बात करेंगे तो आज के दिन हमने एक फ्लैट नोट बट पॉजिटिव सेंटिमेंट्स हमने देखे आज की मार्केट में। साथ साथ हम ये भी कह सकते हैं जैसे कि गवर्नमेंट की जानिब से फॉरेन इन्वेस्टमेंट प्रोटेक्शन एंड प्रमोशन बिल जो है वो पास किया गया, यानी कि 2022 के अंदर ये एक अच्छा जेस्चर है पूरी दुनिया के लिए। जब कोई कंट्री FDI लेकर पाकिस्तान में आता है तो उसकी प्रोटेक्शन और उसकी प्रमोशन की जिम्मेदारी भी गवर्नमेंट की होती है। और साथ साथ अगर ये देखा जाए कि जितनी ज़्यादा FDI सिक्योर होगी उतनी ही ज़्यादा हमारे लिए, हमारे मुल्क के लिए, हमारे मुल्क की तरक्की के लिए बहुत ज़्यादा ये जो है वो खुश आइन बात होगी। साथ साथ हम बात करेंगे अगर थोड़ा सा एक्सपोर्ट्स के हवाले से, तो वो भी बढ़ेगी जब हमारे मुल्क के लॉ एंड ऑर्डर और सिचुएशन, ये तमाम चीज़ें बेहतर होंगी। तो आज हमने ये देखा कि मार्केट के अंदर भी मार्केट ने इसको वेलकम किया। साथ साथ हम ये भी समझ रहे हैं कि जब फाइनेंस मिनिस्टर और प्राइम मिनिस्टर की जानिब से प्रेस ब्रीफिंग दी गई थी और इस प्रेस ब्रीफिंग के अंदर एक कॉन्फिडेंस दिया गया था इन्वेस्टर्स को, ये भी बड़ा एक वेलकमिंग नोट साबित हुआ जिसमें इकोनॉमी के नंबर्स स्ट्रांग होंगे। और इस बात का जो है वो एक ट्रस्ट बिल्डअप किया गया कि इन्वेस्टर्स आएँ और पाकिस्तान में इन्वेस्ट करें। पाकिस्तान के जो इन्वेस्टर्स हैं वो भी पाकिस्तान में इन्वेस्ट करें, उनको भी ये ना हो कि यहाँ से जो है वो सिचुएशन ख़राब हो रही है तो हम कहीं और जाके इन्वेस्ट करें। तो दिस इज़ एक्चुअली फॉर द पाकिस्तान, फॉर द सेक ऑफ पाकिस्तान। तो आज हम ये भी डिस्कस करेंगे प्रोग्राम के अंदर, लेकिन साथ साथ ये भी बताते चले कि ताजिकिस्तान के प्रेसिडेंट पाकिस्तान आए हुए हैं। प्राइम मिनिस्टर साहब के ख़ास जो है वो बुलावे पे, यानी कि उन्होंने रिक्वेस्ट की थी, उन्होंने जो है वो उनको दावत दी थी और उन्हें कबूल की। 2 दिन के दौरे पर आए हुए हैं, तो उनसे क्या क्या बात होगी बायलैटरल रिलेशन के हवाले से और ये बिजनेसेस को कितना प्रमोट करेगा, आज हम डिस्कस करेंगे। प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं, फर्स्ट सेगमेंट देखते हैं। लेट्स हैव अ लुक ऑन डेली हाइलाइट्स। आज की मार्केट की परफॉर्मेंस देखते हैं, क्या रही परफॉर्मेंसेस। ओपन हुई मार्केट 41,700, 14.3 के लेवल पर। हाई साइड टू मार्केट गई 41,800, 73.91। लोअर वाज 41,500, 42.32 एंड फाइनली क्लोजर 41,700, 37.62, यानी कि 23.32 के गेन के साथ। टर्नओवर में करंटली 146.71 मिलियन शेयर्स ट्रेड किए गए। कल के मुकाबले पे गेन्स 4.28 मिलियन शेयर्स के। वैल्यू इज गुड 3.91 बिलियन रुपीस। नेक्स्टली TPLP वॉल्यूम लीडर्स में लिस्ट को लीड कर रहे हैं 0.27 के इजाफे के साथ। 19.7 पे क्लोजर, 15.75 मिलियन शेयर्स ट्रेडेड। यूनिटी सेकंड स्कॉर पे 0.4 का गेन, 16.02 पे क्लोजर, 8.26 मिलियन शेयर्स ट्रेड किए गए। एंड लास्टली DFML 1.24 का डिक्लाइन देखा गया, 16.46 पे क्लोजर रहा, 7.97 का कारोबार रहा। हम तकरीबन 3 दिन से, दिस इज़ द थर्ड कंसेक्यूटिव डे जो हम देख रहे हैं, दीवान फारूक मिल्स जो है वो दिखाई दे रही है इन द लाइमलाइट, इन द वॉल्यूम लीडर्स। तो हम देख सकते हैं कि पेनी स्टॉक्स में काम होता हुआ दिखाई दे रहा है। नेक्स्ट सेगमेंट देखते हैं। टॉपिक ऑफ द डे में आज हम बात करेंगे एग्जैक्टली उसी बिल के बारे में जिसमें रेकोडिक के पॉइंट ऑफ व्यू से ये बिल जो है वो पास किया गया है। फॉरेन इन्वेस्टमेंट प्रमोशन प्रोटेक्शन बिल के हवाले से आज हम डिटेल डिस्कशन करेंगे यहाँ पर, और साथ साथ इंडेक्स की परफॉर्मेंस के हवाले से भी डिस्कस करेंगे। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में क्या दिखाई दे रहा है, कितना इम्पैक्ट है इकोनॉमी का इसके ऊपर, वो भी आज डिस्कस करेंगे। ग्लोबल इकोनॉमी यानी कि इंटरनेशनली सिनेरियो क्या है, और साथ साथ CPEC के हवाले से जब न्यू इन्वेस्टमेंट की बात होती है, फॉरेन इन्वेस्टमेंट की बात होती है, तो CPEC को रूल आउट नहीं किया जा सकता है। तो CPEC के हवाले से बात करेंगे। वी हैव वेरी एक्सक्लूसिव पैनल, उनको खुशामदीद कहते हैं। महमूद अहमद खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, बिल्डर एंड डेवलपर एंड एक्सपर्ट। अस्सलाम वालेकुम सर, वेलकम टू द शो। और हमारे साथ मौजूद हैं सलमान नकवी साहब, आप एक्सपर्ट भी हैं, कैपिटल मार्केट एंड एजुकेशनिस्ट भी हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, वेलकम टू द शो। और हमारे साथ अब से कुछ देर बाद ओवर कॉल मौजूद होंगे मलिक अरशद महमूद साहब, आप चेयरमैन हैं PPMA के और साथ साथ आप इकोनॉमिक एक्सपर्ट भी हैं, तो उनको भी खुशामदीद कहेंगे। सो महमूद साहब, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। क्या देख रहे हैं एक कंडीशन इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से? साथ साथ हम ये भी देख रहे हैं कि चीज़ें जो है वो मैनिपुलेट करने की कोशिश की जा रही थी, रूमर्स स्प्रेड किए जा रहे थे व्हाट्सएप पे, या हम कहेंगे सोशल मीडिया पे काफ़ी रूमर्स स्प्रेड किए जा रहे थे कि इकोनॉमिक एमरजेंसी आ रही है। फिर उसके बाद फाइनेंस मिनिस्टर साहब को आके, प्राइम मिनिस्टर साहब को आके प्रेस ब्रीफिंग देना पड़ी। तो सर ये क्या हो रहा है? अस्सलाम वालेकुम। पहली बात तो ये कि ये हमारे मुल्क की बदकिस्मती है कि हम लोग सोशल मीडिया पे ऐसी गुफ्तगू करते हैं जिसकी हकीकत कुछ भी नहीं होती, इनफैक्ट देखा जाए। लेकिन क्या वजूहात हैं, अब हमें प्राइम मिनिस्टर साहब खुद और फाइनेंस मिनिस्टर साहब को खुद जो है ना खुद प्रेस ब्रीफिंग देनी पड़ी और ये कहना पड़ा उनको कि आप ये अफवाहें ना फैलाएं। अगर इस मुल्क के अंदर अफवाहें फैलती रहेंगी तो आपकी जो इन्वेस्टमेंट आ रही है वो इन्वेस्टमेंट नहीं आएगी। तो अगर इसको हम पाकिस्तानी इस लिहाज से सोचें कि हमें मुल्क का मफाद जो है वो पहले अजीज़ है। अगर मुल्क का मफाद नहीं होगा तो सारी चीज़ें बाद में हैं।
अभी तक हमारे यहाँ इस्लामाबाद में जो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं आई है, लेकिन हालात बताते हैं कि वो आना शुरू हो जाएगी किसी ने आहिस्ता आहिस्ता। फाइनेंस मिनिस्टर साहब बार बार, जैसा डॉक्टर साहब इस बात का अदा कर रहे हैं कि हमें जो चीज़ें मार्केट में कही जा रही हैं ऐसा नहीं है। शुक्र अदा करना चाहिए कि अगर ऐसा नहीं है, लेकिन अहले पाकिस्तान को चाहिए कि वो नेगेटिव चीज़ों को ज़्यादा पब्लिसिटी उसकी ना करे। अगर उससे आपको जो इन्वेस्टर आ रहा है उससे वो शेक हो जाता है। अब जब इन्वेस्टर शेक होता है तो पाकिस्तान की इकनॉमी खुद ब खुद शेक होना शुरू हो जाती है। अब जो अभी आपने भी तस्करा किया कि अभी जो इन्वेस्टर आ रहा है उसके लिए एक बिल पास किया गया, और उससे कानूनी तौर पे अगर उसको देखा जाए तो इसके बड़े असरात होंगे कि जो लोग इन्वेस्टमेंट यहाँ करते थे तो वो ये सोचा करते थे कि आने वाली गवर्नमेंट इसको कहीं चेंज ना कर दे और ऐसा ना हो जाए। लेकिन अब चूँकि आप हमारे मुल्क में और इसको बाकायदा अप्रूवल दे दी गई है तो ये हमारे लिए बहुत खुशाइंद बात है, पाकिस्तानियों के लिए भी खुशाइंद बात है, और वो लोग जो यहाँ इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं उनके लिए भी खुशाइंद बात है कि आने वाले वक्त में जो लोग भी यहाँ इन्वेस्टमेंट करेंगे उनको लीगल प्रोटेक्शन दे दिया गया। Exactly. ये बहुत अहम चीज़ है पाकिस्तान की तारीख में। पाकिस्तान की तारीख में सबसे अहम दिन है वो कि जिस दिन ये परसों ये बिल पास किया गया, और इसको पॉजिटिवली हमें लेना चाहिए कि जो इन्वेस्टर, हमें इस वक्त पाकिस्तानियों को इन्वेस्टर की ज़रूरत है। बाकी अगर यहाँ हमारा एतमाद उनका बहाल होना शुरू हो जाएगा तो हमारे पास इन्वेस्टमेंट आनी शुरू हो जाएगी। राइट, वेरी राइट। सलमान साहब, इंट्रोडक्टरी कमेंट प्लीज़ दीजिए यहाँ पर। स्टॉक मार्केट ने इसको कितना वेलकम किया है, क्योंकि फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट जब प्रोटेक्टेड होगी जब ही पाकिस्तान के लिए एक अच्छी चीज़ होगी। खासकर प्रेसिडेंट साहब ने भी विदाउट एनी डिले उसको साइन किया। प्रॉपर चीज़ें यहाँ पर मौजूद हैं, अब तो रास्ते आसान किए जा रहे हैं, किसी ना किसी तरीके से वेलकम नोट पूरी दुनिया के लिए विटनेस किया जा रहा है। व्हाट्स योर टेक? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुकूमत और फाइनेंस मिनिस्टर साहब बड़ी कोशिश कर रहे हैं इकनॉमी को ट्रैक पर लाने के लिए, दिन रात कोशिशें कर रहे हैं, मुख्तलिफ ममालिक में विज़िट्स कर रहे हैं, मुख्तलिफ डील्स पे गौर कर रहे हैं, मुख्तलिफ पैकेजेस पे गौर कर रहे हैं, बाईलेटरल और मल्टीलेटरल एग्रीमेंट्स को रिव्यू भी कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं बेहतरी लाने की। बहुत सारी चीज़ें जो बताई जाएँ तो शायद प्रोग्राम पर टाइम कम पड़ जाएगा। मैं समझता हूँ कि जो अफसोस की बात है वो ये कि दो तरह की चीज़ होती है किसी भी लीडर के आगे, या मुल्क बचाता है या सियासत बचाता है। आप अगर अच्छा लीडर होगा तो वो यकीनन मुल्क बचाएगा, सियासत को नहीं बचाएगा। लेकिन हमारे मुल्क में बदकिस्मती से ऐसे लीडर्स मौजूद हैं जो अपनी सियासत बचाने के लिए मुस्तकिल नेगेटिविटी फैला रहे हैं, मुस्तकिल डिफ़ॉल्ट, मुस्तकिल श्रीलंका, मुस्तकिल $100 अरब देना है। कल एक साहब कह रहे थे कि 97 अरब डॉलर देना है, पता नहीं कहाँ से फिगर ले आए थे, अल्लाह रहीम। 97 अरब डॉलर देना हो तो किस तरह, ये मुमकिन नहीं है। तो इस तरह की चीज़ें हैं जिसे मैं समझता हूँ उन्हें ख्याल करना चाहिए, जो जानबूझ के फैलाई जा रही हैं। सूरत हाल यकीनन टफ़ है, लेकिन ऐसी नहीं जिस तरह के बताया जा रहा है। आज की सबसे बड़ी खुशखबरी ये है कि पाकिस्तान परसेप्शन इंडेक्स में जो 95% से घट के 58% पर आ गया, ये सबसे अच्छी खबर है आज की। ब्रेकिंग न्यूज़ में आपको दे रहा हूँ। इसके साथ साथ करंट अकाउंट डेफिसिट 7 से 8 अरब डॉलर आने की उम्मीद है, ये भी कम से कम 30-40% डिक्लाइन हुआ है। ये बहुत अच्छी खबरें हैं। हुकूमत की कोशिशें जारी हैं। बायलैटरली सऊदी अरब से इम्कान है, उन्होंने यकीन दिलाया है कि वो सपोर्ट करेंगे हमारे बैलेंस ऑफ पेमेंट के लिए। उन्होंने IMF को भी इन रिटर्न, सुना है जो मैंने न्यूज़ पे के यकीन दहानी कराई है कि हम पाकिस्तान की मदद करेंगे। इसके साथ साथ जो हुकूमत ने इक़दामात उठाए हैं, जो भी करंट अकाउंट डेफिसिट कंट्रोल करने के लिए, करेंसी को कंट्रोल करने के लिए, जो मुस्तकिल डेप्रिशिएट कर रही थी, उसके इम्पेक्ट अब आना शुरू हो चुके हैं। करंट अकाउंट डेफिसिट में, ट्रेड डेफिसिट में नुमायाँ कमी आई है, जो कुछ अर्सा पहले तक उनके टारगेट्स बहुत ज़्यादा थे। इसके साथ साथ IMF से बातचीत का सिलसिला जारी है। पहले ये परसेप्शन था कि शायद IMF जो है वो नाराज़ हो गया, ऐसा नहीं है। IMF ने कल बड़ी पॉजिटिव इतला दी है कि एक प्रोडक्टिव डायलॉग्स जो हैं वो हमारे दरमियान जारी हैं, और वो सिलसिला थोड़ा अगर डिस्टर्ब हुआ था तो वो फ्लड रिलेटेड। नाज़रीन, ताजिकिस्तान के सदर इमाम अली रहमान की वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से वज़ीर-ए-आज़म हाउस में 1-on-1 मुलाकात हुई है। दोनों रहनुमाओं ने यह अहम मुलाकात की है। इस मुलाकात में दो तरफ़ा ताल्लुकात, बाहमी दिलचस्पी के मामलात और इलाकाई उमूर पर तफसीली बातचीत की गई है।
ताजिकिस्तान के सदर इमाम अली रहमानोव पाकिस्तान के 2 रोज़ा दौरे पर मौजूद हैं। वज़ीर आज़म हाउस में उनकी वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से 1-on-1 मुलाकात हुई है। मुलाकात में दो तरफ़ा ताल्लुकात, बाहमी दिलचस्पी के मामलात और इलाकाई उमूर पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया है। दोनों रहनुमाओं की अहम मुलाकात हुई है। वज़ीर आज़म हाउस में ताजिक सदर इमाम अली रहमान वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की दावत पर इस्लामाबाद में मौजूद हैं। पाकिस्तान पहुंचने पर उनका पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। दोनों रहनुमाओं की 1-on-1 मुलाकात भी हुई। इस मुलाकात में दो तरफ़ा ताल्लुकात, बाहमी दिलचस्पी के मामलात और इलाकाई उमूर पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया है। ताजिकिस्तान के सदर इमाम अली रहमान 2 रोज़ा दौरे पर इस्लामाबाद में मौजूद हैं। पाकिस्तान जब वो पहुंचे तो उनका पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। 21 तोपों की सलामी भी दी गई। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने ताजिक सदर इमाम अली रहमान को पाकिस्तान के दौरे की दावत दी थी, जो कि उन्होंने कबूल की, और आज वो पाकिस्तान के 2 रोज़ा दौरे पर इस्लामाबाद में मौजूद हैं। दोनों रहनुमाओं की वज़ीर आज़म हाउस में ये मुलाकात हुई है। ये कुछ देर कबल के मनाजिर हम आपके साथ आपकी टेलीविज़न स्क्रीन पर शेयर कर रहे हैं। और इस मुलाकात में दोनों रहनुमाओं ने बाहमी दिलचस्पी के मामलात और इलाकाई उमूर पर तफसीली तबादला ख्याल किया है। इसके अलावा इस दौरे के दौरान दोनों फ़िरीक़ैन मुख्तलिफ शोबों में दो तरफ़ा ताउन को मज़ीद मजबूत बनाने पर भी तबादला ख्याल करेंगे। इसके साथ साथ मुख्तलिफ शोबों में नई राहें निकालने और बढ़ते हुए चैलेंजेस और जियो इकनॉमिक पार्टनरशिप को मज़ीद तक़वियत कैसे दी जा सकती है, इस पर भी वफूद की सतह पर बातचीत होगी। और हम आपके साथ गाहे बगाहे इस हवाले से अपडेट्स शेयर भी करते जाएंगे। PTV न्यूज़ से फ़िल वक्त इतना ही। कि वहाँ पे जो क्रूड ऑयल की प्राइसेस जब बढ़ी हैं, उसकी वजह से आपकी इन्फ्लेशन बढ़ी है, उसकी वजह से आपका डॉलर रेट बढ़ा है, या जो भी किसी का लोकल करेंसी रेट है वो एक्सचेंज में बढ़ गया। इन सारी चीजों का जब आपकी इन्फ्लेशन बढ़ती है, काइबर बढ़ता है, आपकी बारोइंग महंगी हो जाती है, तो आपकी कास्ट ऑफ लिविंग भी बढ़ जाती है, महंगाई जिसे कहते हैं, और कास्ट ऑफ डूइंग भी बिजनेस भी बढ़ जाती है। और इस लिहाज से अगर हम इंटरनेशनल सिनेरियो में बात करें और उन चीजों को देखें, तो मैं समझता हूँ पाकिस्तान जिस सूरत हाल से गुजर रहा है, उसको जिस तरह डार साहब ने आके, मैं समझता हूँ, आई रियली विल अप्रिशिएट जिस तरह से संभाला है। वी आर लकी एनफ कि अभी ये भाग दौड़ जो है गवर्नमेंट की, पाकिस्तान की, उन लोगों के हाथ में आ गई कि जो इन चीजों को अच्छी तरह समझते हैं और इन चीजों को कैसे हैंडल करना है, मैनेज करना है, वो अच्छी तरह समझते हैं। अगर डार साहब नहीं आते तो डॉलर रेट जो है इस वक्त नो बडी नोज ये किधर पहुंच चुका होता। मैं समझता हूँ 300 क्रॉस कर चुका होता, क्योंकि आई एम अंडरस्टैंड एज वेल। और अगर डॉलर रेट बढ़ता, हमारी जो इकोनॉमी है हमारी, यह इंपोर्ट बेस्ड इकोनॉमी, जब आप इंपोर्ट बेस्ड इकोनॉमी होते हैं, डॉलर रेट चेंज होता है, आपके लॉजिस्टिक्स चेंज होते हैं, तो ये सारी चीजें जो है आपकी फिर महंगाई की तरफ जाती हैं, फिर आपकी एक्सपोर्ट भी इफेक्ट होती है, क्योंकि आपकी एक्सपोर्ट जो है वो भी 100% जो है वो इंपोर्ट के ऊपर, जो इंडस्ट्रियलाइजेशन है स्पेशली उसके लिए, तो उसके ऊपर बेस कर रही है सोया एग्रीकल्चर के। तो जो मैं यहाँ यकीनन रिक्वेस्ट करूंगा डार साहब से भी कि जो इस वक्त आपने बड़ा अच्छा कंट्रोल किया, ट्रेड डेफिसिट जो है 23% इस क्वार्टर में कम हुआ है, जो बहुत बड़ी अचीवमेंट है, बहुत बड़ी अचीवमेंट है। हमें पॉजिटिव चीजों को भी हाईलाइट करने की जरूरत है। और जो पॉलिटिकल सिचुएशन जो एक पूरा 2 महीने से इस तरह की 3 महीने से चीजें चल रही थी, और वो जो मेजर अपॉइंटमेंट्स थी वो हो गई, और उसकी वजह से पॉलिटिकल सिचुएशन अब स्टेबल हो गई है। तो मैं समझता हूँ जैसे कल भी डेलीगेशन ताजिकिस्तान का भी आया है, जिसको वेलकम किया है प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने, और जो जिस बिल की आप बात कर रही हैं, प्रमोशन और प्रोटेक्शन बिल जो है इन्वेस्टमेंट का, ये सारे वो इकदाम हैं जिनको हमें बार बार हाईलाइट करने की जरूरत है। और मीडिया जो है हमारा, इसको भी एक जिम्मेदारी का मुजाहरा करना होगा कि हम एज ए नेशन इन चीजों को हाईलाइट करें जो पॉजिटिव है। नेगेटिव तो सारे मुल्कों में होती हैं, हम वो मुल्क तो इस तरह नहीं करते। हमारा तो अजीब मीडिया है कि नेगेटिव चीज को लेके जो है हम
मतलब पर्सनल मीडिया एंड ऑपोजिशन दोनों, अरशद साहब, मीडिया एंड ऑपोजिशन बोथ आर एक्चुअली वॉयलेटिंग द थिंग्स कि यहाँ पर वो जो नेगेटिव चीज़ें हैं उसको हाईलाइट कर रहे हैं और पॉजिटिविटी को इतना ज़्यादा डग ऑफ कर रहे हैं कि यहाँ पर वो चीज़ें बिल्कुल ही छुप चुकी हैं. सो हमें ज़रूरत है अपना पॉजिटिव इमेज देने की. महमूद साहब भी मौजूद हैं और सलमान साहब भी. मैं महमूद साहब से पूछना चाहूँगी, महमूद साहब यहाँ पर थोड़ा सा सीपैक पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें. इन्वेस्टमेंट जब आएगी, लास्ट आपको याद होगा कि सऊदी क्राउन प्रिंस जो है वो यहाँ तशरीफ़ ला रहे थे और रिफाइनरी की भी जो है वो बात की जा रही थी कि $12 बिलियन की इन्वेस्टमेंट होगी, गवादर के अंदर होगी और ये होगा, और हमारे प्रोग्राम के अंदर भी हमने ब्रेक किया था. फिर उसके बाद क्या होता है, यहाँ पे एक धरने की न्यूज़ आ जाती है. बड़ा डिफ़िकल्ट होता है जब आपके मुल्क के अंदर कोई इन्वेस्टमेंट आ रही हो और यहाँ पे हालात ऐसे पैदा कर दिए जाएँ तो ताकि ये तो जो इन्वेस्टमेंट ला रहे हैं वो वापस चले जाएँ कि नहीं भाई यहाँ पे तो हालात ही अच्छे नहीं हैं. आप क्या समझते हैं कि इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से हमें अपना वेलकम करना, उनके लिए ऐसा इन्वायरमेंट पैदा करना कि यहाँ पे इन्वेस्टमेंट आए भी और यहाँ से वो प्रॉफिट भी लेकर जाएँ? देखिए आपने सही फरमाया. अभी हालात क्या हैं, क्या हम पहले ये डिसाइड कर लें कि हम बहैसियत कौम इस मुल्क को सुधारना चाहते हैं या नहीं सुधारना चाहते हैं. नेगेटिविटी जितनी ज़्यादा फैलाई जाएगी उससे नुकसान होगा. हाँ, अभी चूँकि सीपैक के बहुत सारी चीज़ें जो है ना अब शुरू हो गई हैं. जिस तरीके से गवादर में अभी बताया जा रहा है कि शायद मार्च के अंदर उनकी पहली फ़्लाइट आ रही है और 2023 में जो है ना एयरपोर्ट जो है ना वो स्टार्ट हो जाएगा. राइट. तो ये एक पॉजिटिविटी है ना, इसको इस अंदाज से क्यों नहीं सोचते. लेकिन हमारी बदकिस्मती यही है कि हम बहैसियत कौम नेगेटिव चीज़ों पे ज़्यादा वो करते हैं. कल प्राइम मिनिस्टर साहब ने जो हैदराबाद से सखर तक जो M6 प्रोजेक्ट बन रहा है उसके ऊपर उन्होंने कहा कि यहाँ से जो गवादर की तरक्की होगी तो ही सिंध भी आगे बढ़ेगा और तमाम जो है वो चीज़ें आगे बढ़ेंगी. देखिए गवादर जो है वो पाकिस्तान की इस वक्त शहर है. क्यों? अगर सीपैक के तमाम चीज़ें पर अमल होता रहा तो पाकिस्तान तरक्की करेगा. हमें इस वक्त अपनी ज़ातियात को हटा के पॉलिटिकल लोगों को उस मुल्क की फिक्र करना चाहिए. और ये धरने हों या ऐसी तमाम जो चीज़ें हैं ना जिससे नेगेटिविटी बाहर बैठे हुए लोगों को होती है वो नहीं होना चाहिए. मेरी इत्तला के मुताबिक ऑयल रिफाइनरी के लिए जगह ले ली गई है गवादर में. दिस इज़ वेरी गुड. हाँ, वो ले ली गई है. और दूसरी इत्तला ये भी है कि शिपयार्ड वाले भी वहाँ मौजूद हैं और वो भी उस पर बड़ी तेज़ी के साथ काम हो रहा है. वाओ. और सीपैक के लिए गुड न्यूज़ है जो होनी चाहिए. जी हो रहे हैं ना तेज़ी के साथ. लेकिन ऐसा नहीं है कि चाबी लगाई गई और गाड़ी स्टार्ट हो गई. इसकी इब्तिदा तो शुरू हो गई ना. इससे पहले तो ये कुछ भी नहीं हो रहा था ना, बदनसीबी थी हमारी. अब हम जिस ट्रैक पे जा रहे हैं उस पर अहले पाकिस्तान को ये चाहिए कि पॉजिटिव चीज़ों को भी तो देखें ना. अब ये इतना बड़ा बिल इन्होंने पास कर दिया, इससे बाहर बैठे हुए लोग एक अच्छी वो लेकर आएंगे, न्यूज़ उनके पास पहुंचेगी. अब जो सऊदी अरब का उस वक़्त का जो वो आ रहे थे वो लोग क्यों नहीं आए, उन्होंने पूरे इलाके जो पूरा दौरा पूरे पाकिस्तान का नहीं पूरे अपना दौरा पोस्टपोन कर दिया. इंशाल्लाह हमें उम्मीद है कि वो इन्वेस्टमेंट हमारे पास आएगी और सऊदी अरब ने जब वो रिफाइनरी जब वहाँ लगा लेगी इससे रोज़गार बहुत होगा. सीपैक के जितने मंसूबे हैं, अभी इस रोड का इफ्तिताह किया गया, इससे फ़ायदा पूरे पाकिस्तान को है. सीपैक की वजह से हुआ है ना ये. इससे रोज़गार में इजाफा होगा, हमारा जो मटेरियल है उस तरफ हमारी जो है ना टर्नओवर होगी. तो ये सीपैक की वजह से हो रहा है ना सब कुछ. तो हमें ख़ास तौर पे सीपैक के ऊपर कोई नेगेटिव बात नहीं करनी चाहिए, इससे बड़े बुरे असरात होते हैं. लेकिन हालात अब ये बताते हैं कि सीपैक की तरफ की जो चीज़ें आगे बढ़ रही हैं और हुकूमत पाकिस्तान जिस तरीके से अब प्रोटेक्ट कर रही है ना चीज़ों को, इससे लोगों का एतमाद बहाल होगा. रेकॉर्डिंग के हवाले से कि उन्होंने भी कहा था कि उनको लीगली प्रोटेक्टेड ये चाहिए. तो 15 से पहले डेडलाइन थी और ये पाकिस्तान ने करके दिखाया. ये पाकिस्तान ने करके दिखा दिया. अब जब ये पाकिस्तान ने करके दिखा दिया तो एक पॉजिटिव चीज़ हुई ना. अब इसको हमें क्यों ना हम इसको को पब्लिसाइज करें बजाय इसके कि इसके अंदर नेगेटिव चीज़ें देखें. इससे पूरे पाकिस्तान को फ़ायदा होगा. अगर ये इन्वेस्टमेंट बिल पास हो गया ना, इसलिए हुआ है कि जो बाहर के लोग बैठे हैं उनको ये अंदाज़ा हो जाए कि अब जो चीज़ें पाकिस्तान में हो रही हैं वो लीगलाइज की जा रही हैं. और सीपैक के अंदर माइनिंग के हवाले से फिर अलग जो है वो जी देखिए उसमें एग्रीकल्चर में भी सीपैक का काम हो रहा है, रोड के अलावा भी वहाँ बहुत सारा काम हो रहा है और सीपैक को उसी नज़र से देखना भी चाहिए. राइट. वो अभी तक समझ नहीं पा रहे कि सीपैक के अंदर कितने फायदे हैं, कितने ज़्यादा हम उसे ले उस तरफ हम सोच ही नहीं रहे ना कि सीपैक से हमें क्या कुछ मिलेगा. इससे पूरी आपकी उस बेड के ऊपर काम होना शुरू हो जाएगा. हमारी आमदोरफ्त जो है ना वो बढ़ जाएगी. ईरान के साथ भी हम शुरू कर रहे हैं. हमारी बदकिस्मती ये रही कि इस पीरियड के अंदर जो यूक्रेन और रशिया की जंग हो गई ना, तो इससे तो पूरे वर्ल्ड पे असर पड़ा है ना. पाकिस्तान पे नहीं पूरे वर्ल्ड पे असर पड़ा है. ऑयल की प्राइसेस बढ़ गई,
اور تمام چیزوں پہ Commodity افیکٹ ہو price بڑھ گئی، گیا. ہاں. جو چیزوں کی پرائسز نہیں بڑھنی چاہیے تھیں، لیکن اس کا اثر پاکستان پہ نہیں پوری دنیا میں پڑا ہے، اور ہم اس کو صرف پاکستان پہ لیتے ہیں. ایسا نہیں کرنا ہے. ایسے پھر وہی بات ہے کہ نگیٹو بات کو نہیں سوچنا چاہیے. اگر یہ جنگ نہیں ہوتی تو اس خطے کے حالات کچھ اور ہوتے. اب ہمارے ہاں جس تیزی کے ساتھ گوادر کے اندر روڈز وغیرہ کی جو جس طریقے سے بنائے جا رہے ہیں نا، اس سے یہ اندازہ ہو رہا ہے کہ ہاں اب ہمارا تیزی کی طرف جو ہے نا ہم گامزن ہو چکے ہیں، اور وقت آئے گا تو انشاءاللہ وہ جو ایک آئس آ گئی تھی بیچ میں اب وہ بریک ہو گئی ہے. وہ ختم ہو گئی. رائٹ. سلمان صاحب پلیز اسٹاک مارکیٹ کے اوپر اس کا کیا اثر ہوگا وہ بتائیے، کیونکہ اکانومی جب خراب ہوتی ہے یا اکانومی کی تھوڑی سی فریجائل سچویشن ہوتی ہے، اسٹاک مارکیٹ بڑی ہارم ہو جاتی ہے، بڑا ہرٹ ہوتی ہے وہ. ابھی ہم دیکھ رہے ہیں سم ہاؤ کچھ لیولز مارکیٹ کے اندر کوشش تو ہیں بٹ انٹیکٹ ہیں، پازیٹیو ہیں. دیکھیں اسٹاک مارکیٹ اس وقت اپنے لوئسٹ لیول پر ہے، بڑے اٹریکٹیو لیول پر ہے، اوور سولڈ ساری باتیں ہیں. دو چیزیں جو بنیادی ہیں جو اسٹاک مارکیٹ پہ اثر ڈالیں گی، اور نہ صرف اسٹاک مارکیٹ پہ بلکہ پورے پاکستان کے بزنس پر اثر ڈالیں گی، اس میں ایکسچینج ریٹ ہے اور دوسرا انٹرسٹ ریٹ ہے. یہ دو ایسے بنیادی میں سمجھتا ہوں پلرز ہیں اکنامی کے کہ یہ جب تک کہ سیٹل ڈاؤن نہیں ہوتے کوئی بھی ملک اور پاکستان اس کے لیے آگے بڑھنا مشکل ہوگا. حکومت سرتوڑ کوشش کر رہی ہے ایکسچینج ریٹ کو کنٹرول کرنے کے لیے. ڈالرز کی ضرورت ہے، ڈالرز کو کنٹرول کرا جائے، ڈالرز کی اسمگلنگ کو روکا جائے، فارن انویسٹمنٹ کو، جیسے یہ بل پاس ہوا ہے زیادہ سے زیادہ پاکستان میں اس کو لانے کے لیے اقدامات کرنے چاہیے تاکہ ڈالرز جتنے زیادہ آئیں گے ہمارا ایکسچینج ریٹ جو ہے کنٹرول میں ہوگا، نیچے آئے گا. پالیسی ریٹ کا تعلق ہے، یہ میں تھوڑا سا اس پہ متفق نہیں تھا کہ 16% اس کو کر دیا گیا تھا، اور یہ حالانکہ انفلیشن میں بھی کمی آ رہی ہے الحمدللہ. انفلیشن کے جو کل فگرز ہیں وہ سلائٹلی ڈاؤن ورڈس ہیں، اور فوڈ انفلیشن میں کمی آنا شروع ہوئی ہے. ویجیٹیبلز کی پرائسز میں اچھی خاصی کمی آئی ہے جو بیکاز آف فلڈ فار دا ٹائم بینگ آل ٹائم ہائی پر چلے گئے تھے، اب وہ نیچے آ رہے ہیں. تو چیزیں سیٹل ڈاؤن کی طرف ہیں. تو مانیٹری پالیسی بنانے والے جو بھی ہیں انہیں یہ خیال رکھنا چاہیے کہ آئل پرائسز، کروڈ آئل پرائس انٹرنیشنلی کافی گھٹ چکا ہے، اور تقریباً اپنے انہی لیولز پر جہاں سے اس نے بڑھنا شروع کیا تھا وہاں پر آ چکا ہے. لہٰذا مانیٹری پالیسی بناتے وقت فیوچر میں ہونے والی ان چینجز کو بھی مد نظر رکھا جائے، اور یہ ذہن میں رکھا جائے کہ ایک سینیرو تھا کہ لگ رہا تھا کہ آئل پرائسز $150 ہو جائیں گے، اور دنیا کموڈیٹی پرائسز جو ہے بہت زیادہ بڑھ جائیں گی، اور انفلیشن بہت زیادہ بڑھ جائے گا، تو انٹرسٹ ریٹ پتہ نہیں کہاں پہنچ جائے گا. لیکن اب ایسا نہیں لگ رہا ہے. تو آنے والی مانیٹری پالیسی کو میں یقیناً میری گزارش بھی، میری خواہش ہے کہ اس میں کمی کی جائے. ڈاؤن ورڈ ٹرینڈ تو ایٹ لیسٹ شو ہو. جہاں انٹرسٹ ریٹ میں کمی شروع ہوگی، ایکسچینج ریٹ میں ڈیپریسیشن شروع ہوگی، ڈالر میں اسٹاک مارکیٹ یہاں سے بہت تیزی کے ساتھ اوپر جائے گی. ویل ویری ڈیٹیل آپ نے بتایا، اور پراپرلی ایسا ہی ہو تو اسٹاک مارکیٹ کے نمبرز بھی اسٹرانگ ہوں گے، اور کافی عرصے سے ویٹ اینڈ سی کی پوزیشن ہے. انویسٹرز بھی ویٹ کر رہے ہیں کہ اسٹاک مارکیٹ کے نمبرز اسٹرانگ ہو. ارشد صاحب پلیز آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ ہم دیکھ رہے ہیں آج اوور آل اکانومی کے لیے جو رومرز اسپریڈ کیے گئے، جیسے آپ نے کہا کہ انٹرنیشنل ریسیشن کے بعد ہم دیکھ رہے ہیں کہ تھوڑا سا صورتحال ایسی پیدا ہوئی کووڈ کے بعد، یا ہم بات کریں یوکرین رشیا کے وار کے بعد، لیکن اب چیزیں جو ہے وہ تھوڑا سا کنٹرول بھی کرنی ہے اپنے ملک کے لیے. کیا سمجھتے ہیں آپ روپی ڈالر پیرٹی کو جو سیٹ اسائڈ، یہاں پہ ڈالر جو ہے وہ وینش ہے مارکیٹ سے، ڈالر تھوڑا سا جب بات ہوتی ہے تو تھوڑا سا غائب بھی ہو جاتا ہے، اس کے اوپر کیا کہیں گے؟ جیسے میرے باقی دو دوست بات کر رہے تھے، جب تک جتنی ہماری پازیٹیو چیزیں ہیں ان کو پراپرلی ہائی لائٹ نہیں کریں گے. دیکھیے ڈالر جو ہے یہ ساری چیزیں چل رہی ہوتی ہیں اسپیکولیشن کے اوپر. جی جب پتہ چلتا ہے ڈالر جو ہے مہنگا ہو رہا ہے تو من حیث القوم ہمارا ایک ایٹیٹیوڈ ایسا ہے کہ ہم پھر ہم پاکستان کو بھول جاتے ہیں، ہم اپنی پرسنل گروتھ کی طرف چلے جاتے ہیں. تو ایک تو جیسے سمگلنگ ڈالر کی ہو رہی ہے اس کو روکنے کی ضرورت ہے، اور دوسرا جو ہے جو سب سے اہم چیز ہے کہ جو کمپلسری امپورٹ نہیں ہے اس کو بالکل بین کیا جائے. سب سے پہلی بات جو ہماری ڈسکریشنری آئٹمز ہیں جو نہ بھی پاکستان میں ہیں جن کے بغیر گزارا ہو سکتا ہے، نان اسینشیل اگر ڈالر کو کنٹرول کرنا ہے تو پہلے ان کو بھی کنٹرول کرنے کی ضرورت ہے، اور دوسرا جو کمپلسری امپورٹ ہے اس کو نہ روکا جائے. یہاں میں یہ ضروری سمجھتا ہوں کہ یہ جو دار صاحب ہیں ان کی میں لمبے بات لانا چاہتا ہوں، آلریڈی بھی ہوگی، کہ جب آپ کمپلسری امپورٹ کی پیمنٹس روکتے ہیں جو انڈسٹری ہے یا یہاں سے یا
एक्सपोर्ट बेस्ड इंडस्ट्री है जिन्होंने आगे एक्सपोर्ट करना है कुछ चीज़ों को इंपोर्ट करके वैल्यू एडिशन करके, और बहुत सारी चीज़ें इंडस्ट्री को बाहर से हमें डेफर्ड पेमेंट पे आ रही होती हैं। 180 डेज डेफर्ड पेमेंट है, 90 डेज डेफर्ड पेमेंट पे चीज़ें आ रही होती हैं। जब आप उनकी पेमेंट भी डिले करते हैं तो जो जिन मुल्क से हमें एक्सपोर्ट होकर चीज़ें आ रही होती हैं वो नेक्स्ट भी हमें फिर चीज़ें देना या मटेरियल रॉ मटेरियल देना बंद कर देते हैं। तो मेरी ये गुजारिश होगी कि ये चीज़ जो है जिस तरह आप प्रॉपरली कंट्रोल कर रहे हैं इसको ज़रा विजिलेंटली कंट्रोल करने की ज़रूरत है कि जो कंपल्सरी इंपोर्ट है और वो इंपोर्ट जिसके ऊपर हमारी एक्सपोर्ट बेस कर रही है, क्योंकि अगर वो इंपोर्ट नहीं होगी तो हमारी एक्सपोर्ट भी फिर डिक्लाइन कर जाएगी। तो इन चीज़ों को साइंटिफिकली इकोनॉमिकली प्रॉपर विजिलेंट होके डिसाइड करके बड़ी नैरो इनमें बॉर्डर लाइंस हैं जिनको देखने की जरूरत है और टाइमली डिसीजन की जरूरत है। जैसे एक अच्छी होप डेवलप हो गई है पाकिस्तान में, चीजें पॉलिटिकली स्टेबल होती जा रही हैं। ये पॉलिटिकल स्टेबिलिटी वाज वेरी कंपल्सरी फॉर आवर इकोनॉमिक सस्टेनेबल एक्टिविटी। तो वो अब स्टेबल होती जा रही हैं, तो हमें इस चीज को जो हमारी पॉजिटिव चीजें हैं जैसे सी पैक है तो उसके जितने इम्पैक्ट आगे 2030 तक आने हैं, ये $50 बिलियन का प्रोजेक्ट है हमारा। और ये कुल यानी इस तरह का नहीं है कि इसके कोई हमारा कोई लोन बजट में इजाफा नहीं हो रहा, ये बड़ा बहुत ही अच्छे और वाइज तरीके से इसको डिजाइन किया गया है। और पाकिस्तान चाइना को तो फायदा है ही है, इससे ईरान, अफगानिस्तान और पूरे रीजन को, क्योंकि इससे 15-15 बिलियन तो सिर्फ इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर खर्च हो रहा है और $35 बिलियन जो है वो एनर्जी प्रोजेक्ट्स के लिए है। इससे हमारी जो नेक्स्ट होप डेवलप हो रही है कि 2.5 मिलियन जॉब्स क्रिएट होंगी अगर हमारा ये सी पैक जो है। यू आर वेरी राइट रशीद साहब, जो आपने पावर का जिक्र किया वो फर्स्ट फेज में काम तकरीबन कंप्लीट हो चुका है और सेकंड फेज अब तो स्टार्ट हो चुका है। यहाँ पे ML1 प्रोजेक्ट के हवाले से बात हो रही है, ट्रैक बिल्डअप होगा कराची टू पेशावर। सो एक्चुअली सी पैक तो गेम चेंजर जो है कहा गया है वो स्टार्ट से वो ऐसे ही नहीं कहा गया, बल्कि उसके तो बहुत सारे पर्क्स हैं जो हमें आने वाले दिनों में पता चलेंगे। एंड दिस इज द विजन। अब दूसरे डेवलप कंट्रीज ने विजन्स अपने आइडेंटिफाई कर लिए कि विजन 2030 है, विजन 2050 है। पाकिस्तान को भी चाहिए कि पाकिस्तान भी सब मिलके बैठे, जैसे PTM गवर्नमेंट दे आर प्लेइंग वेल। अब आने वाले दिनों में हो सकता है कि कुछ जो है वो आगे पीछे चीज़ें हों, लेकिन हम देख रहे हैं कि ये अब तक जो है वो सिचुएशन कोalition गवर्नमेंट की बहुत अच्छी जा रही है। आप समझते हैं ऐसे ही अगर कोई कोलेटेड जो है वो अग्रीमेंट कर लिया जाए कि आने वाले दिनों में कोई विजन है, इसको परफेक्टली जो है वो फॉलो किया जाए और इसको फॉलो करने के साथ साथ यही विजन जो है वो 2050 तक चले, ताकि एटलीस्ट हमारी जनरेशन तो सिक्योर हो। मैं आपको बताऊं कि जैसे आपने कहा ना कि विजन हम डिजाइन कर लें, तो ये इस वक्त जो हमारी गवर्नमेंट है बड़े अच्छे तरीके से चीजों को लेके, अभी इनके पास टाइम जितना बचा है अगर वो करते हैं तो मैं समझता हूँ कि जो सी पैक है इटसेल्फ प्रॉपर एक विजन है किसी भी मुल्क के लिए जिसने ग्रो करना है। इसमें देखिए डाइवर्स इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज हैं, इसमें आपका ट्रांसपोर्ट का एक कम्प्रीहेंसिव इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप हो रहा है। आपको इंडस्ट्रियल कॉर्पोरेशन विद बिग कंट्रीज लाइक चाइना, आपके पास इतनी बड़ी अपॉर्चुनिटी आ गई। फाइनेंशियल कॉर्पोरेशन 50 बिलियन का हो रहा है। एग्रीकल्चर कॉर्पोरेशन उसमें है। हमारी सोशो इकोनॉमिक डेवलपमेंट जो अगले 7 साल में होने जा रही है, अगर और जो हमारी टेक्नोलॉजी ट्रांसफर्स होंगी, ये सारे वो विजन है कि जिस मुल्क ने ग्रो करना है उसको इंडस्ट्रियलाइजेशन की भी जरूरत है, उसको एग्रीकल्चर की भी जरूरत है, उसको इंफ्रास्ट्रक्चर की भी जरूरत है, उसको एजुकेशन की भी जरूरत है, उसको हेल्थ के रिफॉर्म्स की भी जरूरत है। ये सारी चीजें जो है ये मुल्क की ग्रोथ के लिए जरूरी है। अगर ये बने बनाया एक प्लान हमारे पास मौजूद है, मैं समझता हूँ प्रॉपरली अल्हम्दुलिल्लाह इम्प्लीमेंट हो भी रहा है। इसको मजीद हाईलाइट करके लोगों में एक हॉबी डेवलप की जाए और इसके जितने लूप होल्स हैं उनको दूर करके इस कॉर्पोरेशन को फर्दर हम इसके ऊपर फोकस करके हम इसको डेवलप करें और इसके ऊपर अमल करें। तो मैं समझता हूं कि पाकिस्तान जो है इंशाल्लाह बहुत तरक्की करेगा सी पैक के साथ। और इतना बड़ा प्रोजेक्ट और किसी मुल्क में होता तो उसको वो सारे चैनल, सारा मीडिया जो है तो उसका पता नहीं कितना बड़ा डंडोरा पीट रहा होता कि हमने क्या कर लिया। हमारी ये चीजें जो है पॉजिटिव चीजें जो है जो इनके रिजल्ट आ रहे हैं, जो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप हो रहा है, जैसे
آپ نے ابھی آپ بھی بتا رہی Right. سب کو پتا ہے کہ وزیر اعظم صاحب نے وہ سکھر سے آگے حیدرآباد تک کا وہ بھی شروع ہو گیا. یعنی ہمارا انفراسٹرکچر اس لیول کا ڈیولپ ہوتا جا رہا ہے جو انتہائی ڈیولپ کنٹریز کا ہے. اور کسی بھی ملک کی ترقی کے لیے آپ کی انڈسٹریلائزیشن ضروری ہے, آپ کا انفراسٹرکچر ضروری ہے, اور اس کے لیے دیکھیں آپ کو فارن سے انویسٹمنٹ بھی مل گئی. تو میں سمجھتا ہوں ان چیزوں کو لوگوں میں اور ڈیولپ کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم کوئی ایسے ملک میں نہیں رہ رہے اور جو کسی کے کنٹرول میں نہیں ہے, اور جہاں پہ کوئی ایسی صورتحال ڈیولپ ہونے جا رہی ہے جیسے اپوزیشن کے باقی لوگ باتیں کرتے ہیں. میری ریکویسٹ ہوگی اپوزیشن سے بھی, فار گاڈ سیک بینگ انڈسٹریلسٹ, کہ ہم ان چیزوں کو بالکل ہائی لائٹ نہ کریں جو جس سے ملک کا نقصان ہو رہا ہے. یہ تو اگر اکانومی کے اوپر ہم ہٹ کر رہے ہیں اور روزانہ بیٹھ کے یہ بات کرتے ہیں کہ ہمارا ملک ڈیفالٹ کر رہا ہے, بلکہ ہم تو یہ کہہ دیتے ہیں کہ ٹیکنیکلی ڈیفالٹ کر گیا ہے, تو ہمارا بزنس جو ہے انٹرنیشنل بارڈرز کے اوپر کیسے چل سکتا ہے, باقی ملکوں کے ساتھ ہم کیسے ٹریڈ کر سکتے ہیں جس سے ہماری گروتھ آنی ہے. تو یہ خبر کی تصدیق کے بغیر خبر کو پھیلانا یہ بھی ایک گناہ کے زمرے میں آتا ہے. تو آف کورس ایز این پاکستانی ہمیں اس چیز پہ کنٹرول کرنا چاہیے. ملک ارشد صاحب, ویل تھینک یو سو. جی پلیز. ہر پاکستان کو اس وقت اس چیز سے تھوڑا سا اوپر آگے سوچنے کی ضرورت ہے کہ پاکستان پہلے. پاکستان ہوگا تو ہم کسی جس بھی جماعت کے ساتھ اٹیچ ہیں تب اس کا ہمیں کو فائدہ ہے. اگر پاکستان کی, اور پاکستان تب ہے جب اس کی اکنامک سٹیبلٹی آئے گی. اگر پاکستان اکنامکلی سٹیبل نہیں ہوگا خدا نخواستہ تو باقی ساری چیزیں تو میننگ لیس ہیں, ملٹیپلائی بائی زیرو ہیں. اس لیے ہر جو میں خصوصاً جو پالیٹیشین ہیں جو آگے میڈیا کے اوپر بیٹھ کے باتیں کر رہے ہوتے ہیں ان سے ریکویسٹ ہے کہ پازیٹیو چیزوں کو ہائی لائٹ کریں. فار دا گاڈ سیک یہ 2-4 مہینے کم از کم صرف پاکستان کے لیے بولیں, آپ اپنی جماعت اور اپنی ذات کے لیے نہ بولیں. رائٹ, ویل تھینک یو سو مچ ملک صاحب, آپ ہمارے ساتھ موجود تھے. کافی ڈیٹیلڈ ڈسکشن ہم نے آج اکانومک پوائنٹ آف ویو سے, اور خاص کر اس نیوز کے بارے میں جو رومرز اسپریڈ کر دیے جاتے ہیں جو کہ کافی ڈیمیج کرتے ہیں پاکستان کی اکانومی کو اور امیج کو. تو ہمارے ساتھ سلمان صاحب بھی موجود ہیں اور محمود صاحب ڈینٹ کرتے ہیں اکانومی کو. ایٹ لیسٹ اگر کوئی اچھا کام نہیں کر سکتے تو اس کو برا بھی نہ کیا جائے. آپ سمجھتے ہیں کتنی ساری انڈسٹریلائزیشن ہو رہی تھی, کتنی ساری انویسٹمنٹ آ رہی تھی, وہ تھوڑی سی بیک فٹ ہو جاتی ہیں. تو سر اس کے اوپر بھی تھوڑا سا کنٹرول کرنا چاہیے. بات یہ ہے کہ جب آپ نیگیٹو چیزوں پہ کو ہائی لائٹ کریں گے تو اس سے لوگ بددل ہوتے ہیں. اب ہمیں یہ سوچنا چاہیے, بلکہ ہمیشہ اس بات سوچنی چاہیے کہ ملک ہے تو میں ہوں. اگر اس ملک کے اندر جو پازیٹیو چیزیں ہو رہی ہیں, جیسے اس گورنمنٹ نے ابھی کچھ پازیٹیو چیزیں شروع کر دی نا کرنا, تو ہمیں اس کو ہائی لائٹ کرنی چاہیے. آپ نے اور میں نے اپنی جنریشن کو دیکھنا ہے کہ بحیثیت قوم ہم کہاں کھڑے ہوئے ہیں, اور ہمارے جو آس پڑوس کے ممالک ہیں وہ کہاں کھڑے ہیں, انہیں کو دیکھ لیں کہ وہ کہاں کھڑے ہوئے ہیں. اس میں بھی سب سے اہم بات یہ ہے کہ وہ لوگ جو ہیں وہ نگیٹو چیزوں پہ نہیں ہوتے, پازیٹیو چیزوں پہ زیادہ جاتے ہیں. ہم اب جیسے یہ سی پیک کی بار بات ہو رہی ہے, تو سی پیک سے جتنے فوائد اس پاکستان کو حاصل ہوں گے دوسرے ممالک کو نہیں حاصل ہوں گے نا. آخر انرجی پوزیشن ہے, ہاں اتنی زیادہ امپورٹنٹ ہے نا اس کے اندر کہ دنیا کا تیسرا سب سے بڑا سی پورٹ آپ کے پاس ہے. ٹھیک ہے, اب آپ اس کو پازیٹیو وے میں ملیں کہ اس سے ہماری کیا اس سے اکنامیکلی کنڈیشن ہماری کیسے بدلی جائے گی, اور اس پہ کیا پیش رفت ہو رہی ہے. بہت سارے ہیں ہمارے پاس پیش رفت, ہمارے پاس بلو اکانومی بھی ہے. جی ہم چاہیں تو اس کو لے سکتے ہیں نا, لیکن ہم ہر وقت بیٹھ کے خاص طور پہ دوسرے جو ہمارے پرائیویٹ چینل اس پہ نگیٹو باتیں زیادہ ہوتی ہیں, اس سے لوگ پریشان ہوتے ہیں, اور وہ پریشانی جو ہے وہ تکلیف دہ بات ہے. اب اس میں وہ لوگ جو باہر بیٹھے ہیں نا بیچارے پاکستانی, اوورسیز پاکستانی جتنے بھی ہیں جو یہاں انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں, اب وہ جا کے مطمئن ہوئے کہ بھئی ہمیں پروٹیکشن مل گئی. تو اس کو ہمیں اس انداز سے سوچنا چاہیے. ہوتا کیا رہا ہے کہ ہم نے جو ہے نا پازیٹیو چیزوں کو چھوڑ دیا. گوادر کی ترقی اور سی پیک کو ہم اس لحاظ سے کیوں نہیں دیکھتے کہ اس سے پورے پاکستان کا گیم چینجر ہے. اس سے جو اکنامیکلی جو تبدیلی آئے گی وہ پاکستان کے ساتھ ساتھ اور دوسرے ممالک کے لیے بھی آئے گی. چائنا جو اتنا بڑا انویسٹمنٹ کر رہا ہے پاکستان کے اندر, ظاہر سی بات ہے وہ اتنا بڑا ملک ہے, وہ ہمارا دوست ہے ہمیشہ. اس چائنا نے ہمیشہ پاکستان کی مدد کی. اب وہ اگر یہ کام کرے تو وہ ایک پلاننگ کے ساتھ کام کر رہے ہیں. جو وہاں انرجی پہ کام ہو رہا ہے, ابھی انہوں نے ایئرپورٹ کے اوپر کام کرنا شروع کیا, روڈز پہ بہت عرصے سے کام کر رہے ہیں پاکستان. جب روڈز کے ذریعے پورے پاکستان کو یکجا کر دیا جائے گا اور بہترین روڈ ہوں گے تو اس سے آمد و رفت میں اضافہ ہوگا, آپ کی اکنامیکل کنڈیشن تو آگے بڑھے گی نا. جب انڈسٹریز لگیں گی تو یہ روڈز بنیں گے نا. اب وہاں پہ انڈسٹریز پہ بھی کام شروع ہو گیا ہے گوادر کے اندر, یہ بھی بہت خوش آئند بات ہے کہ چائنیز کو انڈسٹری لگا رہے ہیں.
اگر کوئی لیکونا ہے نا موجود تو اس کو دور کیا جائے، لیکن اس کے اندر نگیٹو کو اس کے اندر بہتری لانے کی کوشش کی جائے. اور اب میں تو سی پیک سے بڑا پر امید ہوں اب کہ ہاں سی پیک کے جو معاہدے اب ہوئے ہیں اس پہ عمل درآمد شروع ہو گیا نا، یہ بڑی بات ہے. اس سے پہلے ویڈیو اپولوجی ود آل دی گورنمنٹ کنسرن کے صرف باتیں ہوتی تھیں، اب پریکٹیکلی کام ہونا شروع ہو گیا ہے. پرائم منسٹر سپٹمبر کے اندر 2 مرتبہ گوادر گئے، ٹھیک ہے، پورا دن انہوں نے وہاں گزارا. پورا دن گزارنے کے بعد فشریز والوں سے بھی انہوں نے بات کی، وہاں کے علاقے کے لوگوں سے بھی بات کی، وہاں کے تمام اعلیٰ افسران سے بھی بات. ان کا انٹرسٹ تھا نا پاکستان. پھر وہ چائنا کے ساتھ جو ہمارے روابط ہیں اس کے اوپر بھی بہت تیزی کے ساتھ پیش رفت ہوئی نا شروع. اس سے پہلے تو ڈیڈ ہو گیا تھا نا بالکل، ہم خاموشی کے ساتھ بیٹھے دیکھ رہے تھے کہ ہوگا کیا، لیکن اب ہمیں اس میں پیش رفت نظر آ رہی ہے اور یہ بہت خوشائند بات ہے. سولر پوائنٹ آف ویو سے اور پاور سسٹم کے حوالے سے بھی بات چیت کی جا رہی تھی کہ ان کو انرجی کے حوالے سے کوئی کرائسس نہیں ہوں گے. اس پہ بھی بڑی تیزی کے ساتھ کام ہو رہا ہے. لیکن ہم وہ دیکھیے پاور کی جو چیزیں ہیں نا وہ ایک دم نہیں ہوتی، اس پہ کام ہو رہا ہے. اس کے لیے جگہ لے کے وہاں بڑی تیزی کے ساتھ اس پہ کام ہو رہا ہے نا. اس سے پہلے تو کام نہیں ہوا نا جب سے سی پیک ہے. اب کام شروع ہو گیا ہے، لیکن 2 سال تو لگے گا نا اس کے اندر. ایسا تو نہیں آپ نے کہیں سے لا کے اسٹال کر دیا، ایسا تو نہیں ہے، ایسا تو پاسبل نہیں ہے. اٹ ٹیکس ٹائم. ایئرپورٹ کا بننا گوادر کے اندر، پاکستان کے اندر اتنا بڑے ایئرپورٹ کا بننا کوئی تو معنی رکھتا ہے نا. کوئی تو اس کے اندر پیچھے ہمارے اداروں کی، خاص طور پہ جو ہے تمام اداروں کی جو لوگ بیٹھ کے اس کو سیو کر رہے ہیں ان کی بھی پیش رفت اس کے اندر شامل ہے نا، کہ وہ اس کو کیسے کر رہے ہیں اور کیسے وہاں پہ بہت سب کچھ ہو رہا ہے. گوادر میں بڑی ترقی. اب 2023 گوادر کا سال ہے، 2023 فائنلی گوادر کا سال ہے، اور گوادر کی ترقی ہوگی تو پاکستان کی ترقی ہوگی. ایگزیکٹلی. چلے جی سلمان صاحب پلیز اس کے بارے میں بتائیے. ریکارڈ ایک گولڈ اینڈ کاپر مائننگ یہاں پر کل کے دن ہم نے دیکھا چیزیں بڑی آنن فانن جو ہے وہ کی گئیں. ساتھ پروٹیکشن بل بھی اب پاس کر دیا گیا ہے. گولڈ اینڈ کاپر مائننگ ہوگی بلوچستان کے اندر. پاکستان کو بھی جو ایک فائنینشلی ہم کہہ سکتے ہیں نا کہ ایک اکانومک سینسٹیوٹی کا سامنا ہے وہ بھی تھوڑا کنٹرول ہوگا. واٹ ڈو یو تھنک؟ نہیں بالکل محمود صاحب نے بڑا اچھا ایکسپلین کر دیا ہے یہ. اور ابھی ضرورت اس بات کی ہے کہ جتنی بھی پولیٹیکل فرنٹ پہ جو انسرٹینٹی ہے اس کو کنٹرول کرا جائے. یہ سب سے بڑا فیکٹر ہے. اس کے لیے چارٹرڈ آف اکنامی کو سائن کرا جائے اور لانگ رن پالیسیز کو اڈاپٹ کرا جائے. اسی طریقے سے جو بھی ہمارے اچھے پروجیکٹس ہیں جیسے سی پیک کا ذکر ہو رہا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ گیم چینجر ہے. اور یہ پچھلی حکومت کی کچھ غلطیوں کی وجہ سے یہ سسپینڈ ہو گیا تھا آلموسٹ، اور اس میں کام نہیں ہوتا. لیکن اب یہ دوبارہ سے اس میں زندگی آ گئی ہے اور یہ پاکستان کے لیے بڑا اس وقت رائٹ ناؤ ایک بہت اہمیت کا اس وقت حامل ہے. تو چارٹرڈ آف اکنامی کو سائن کرا جائے، تمام ڈفرینسز دور کیے جائیں، معیشت کو پہلے مد نظر رکھا جائے. معیشت ہوگی تو ملک چلے گا اور ان تمام حضرات کو اس میں فائدہ ہوگا، روزگار ملے گا، بہت سارے فائدے ہیں، سب جانتے ہیں. اور اس وقت اس بات کی اشد ضرورت ہے کہ پولیٹیکل انسرٹینٹی کو ختم کرا جائے. تو میں سمجھتا ہوں یہاں سے ملک اس وقت پاکستان اور اسٹاک مارکیٹ خاص طور پہ ٹیک آف کی پوزیشن میں ہے انشاءاللہ. گفتگو جاری ہے. نیکسٹ سیگمنٹ دیکھتے ہیں. پاکستان اسٹاک ایکسچینج کے پوائنٹ آف ویو سے دیکھا تھا، اب کرنسیز دیکھتے ہیں. کموڈیٹیز اور فارکس کے لیٹسٹ اپڈیٹ. آج کے مارکیٹ میں گولڈ کی پر تولہ پرائز 1,70,700 روپیز. گولڈ پر 10 گرام 1,46,350 روپیز. انٹرنیشنل گولڈ ریٹ پر آؤز $1,808.43. آئل WTI پر بیرل $76.14. آئل برنٹ کروڈ پر بیرل $81.39. کرنسیز میں سب سے پہلے یورو بائنگ رہی 254.5, سیلنگ واز 256 روپیز. یو کے پاؤنڈ بائنگ رہی 295 روپیز, سیلنگ واز 297.5. یو ایس ڈالر بائنگ رہی 231.8, سیلنگ واز 234.1. چائنیز یون بائنگ رہی 32.22, سیلنگ واز 32.47. سعودی ریال بائنگ رہی 63.8, سیلنگ واز 64.4. یو اے درہم بائنگ ایٹ 66.4, سیلنگ واز 67 روپیز. کویت دینار بائنگ رہی 731.56, سیلنگ واز 736.56. اینڈ لاسٹلی عمانی ریال بائنگ رہی 583.84, سیلنگ واز 588.34. یہ تھا فوریکس اور کموڈیٹیز کا لیٹسٹ اپڈیٹ. اوور آل ہم دیکھ رہے ہیں گولڈ پرائسز اپورڈ ڈائریکشن میں دکھائی دے رہے ہیں. ساتھ ساتھ آج کے دن ہم نے آئل پرائسز کو بھی بڑھتے ہوئے دیکھا ہے. سو ایکچولی اب جو ہم ایک ہیپننگ سچویشن میں تھے, خوش ہو رہے تھے کہ امپورٹ بل کے اوپر جو ہے وہ ویٹیج کم ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے, تو یہاں پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ آئل پرائسز کا بڑھنا یہ ایک اپورڈ ٹرینڈ شو کر رہا ہے. دس از ایکچولی الارمنگ. سلمان صاحب کموڈیٹی پرائس کے حوالے سے بتائیے پلیز.
کموڈٹی پرائسز میں اب کنٹرول آ رہا ہے جو کچھ وجوہات کی وجہ سے دنیا میں اور پاکستان میں بڑھنا شروع ہوتی ہے. اس میں سر فہرست جو ہے یوکرین اور رشیا کی وار تھی, جس کی وجہ سے کروڈ آئل پرائسز اور سپلائی ڈسٹرپشن کی وجہ سے تقریباً ہر کموڈٹی کی قیمتوں میں تاریخ کے بلند ترین سطح پر پہنچ گئی تھی. لیکن الحمدللہ اب یہ چیزیں کنٹرول میں آ رہی ہیں اور انفلیشن بھی کنٹرول میں آ رہا ہے. ہمارے یہاں فلڈ کی وجہ سے جو ہے فوڈ انفلیشن میں خاص طور پہ بہت زبردست اضافہ ہوا تھا, اور اللہ کا شکر ہے کہ اب آہستہ آہستہ سپلائی کی جو کنسرنس ہیں اس کو کنٹرول کرا جا رہا ہے, اور جو فوڈ انفلیشن ہے خاص طور پہ اس میں نمایاں کمی واقع ہو رہی ہے, اور آئندہ آنے والے دنوں میں یہ مزید کمی واقع ہوگی. تو کموڈٹی پرائسز جو میجر ایشو تھا جس کی وجہ سے دنیا میں انفلیشن سے انٹرسٹ ریٹ بڑھا, اور انٹرسٹ ریٹ جب بڑھتا ہے تو گروتھ متاثر ہوتی ہے, اور پوری دنیا ایک ریسیشن میں چلی گئی تھی, تو آہستہ آہستہ وہاں سے وہ نکلنا شروع ہو گئی, اور اسٹاک مارکیٹ نے پوری دنیا کی خاص طور پہ پاکستان کے علاوہ دوبارہ سے بہت پازیٹیوٹی دکھا رہی ہیں, اور نمایاں ان میں تیزی نظر آ رہی ہے. ویل محمود صاحب, لاسٹ کامنٹ, یہ جو ریکوٹک کے حوالے سے گولڈ اینڈ کاپر مائننگ کی بات کی جا رہی ہے, یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. مائننگ تو پہلے ہی ہونی چاہیے تھی, سی پیک کا بھی سبجیکٹ تھا یہ کہ یہاں پر مائننگ کی انڈسٹریلائزیشن ہوگی, اور بلوچستان از بلیسڈ ود منرلس. یہ صرف گولڈ اور کاپر نہیں, بہت سارے ادر منرلس بھی موجود ہیں. کیا سمجھتے ہیں آپ, اس کو بھی ٹیپ کرنے کی ضرورت ہے؟ کیونکہ بہت زیادہ ضرورت ہے اس کو ٹیپ کرنے کی, بہت زیادہ ضرورت ہے. دیکھیے بلوچستان میں ہماری جو منرلس ہیں وہ پاکستان میں کیا کسی اور علاقے میں اتنی نہیں جتنی پاکستان میں ہے. سونے کی زمین, سونے کی زمین ہے. لیکن اس میں کچھ ہمارے ہاں پولیٹیکل عناصر جو ہے نا اس کو الگ انداز سے اس کو پریزنٹ کرتے ہیں. تو ہونا یہ چاہیے کہ ان سب کو ایک پیج پہ آنا چاہیے, کسی نہ کسی طریقے سے منا لینا چاہیے. نہیں منا لیں گے, وہ منا لیں گے, وہ 1-2-4 دن میں انشاءاللہ منا لیں گے. لیکن جب ایک پیج پہ آ جائیں گے تو پاکستان کو پہلے دیکھیں. پاکستان ہے تو ہم سب کچھ ہیں. اپنی سوچ کو مجھے بدلنا پڑے گا, ہم پاکستان کو لے کے چلیں. وہ لوگ تو خیر انشاءاللہ مان جائیں گے, ان کو سمجھایا جائے گا. ہو سکتا ہے کچھ چیزیں ان کے علم میں نہیں لائی گئی ہوں جو لوگ بھی اس وقت گئے تھے. لیکن منرلس بلوچستان میں بہت ہیں, اور بلوچستان کی ترقی کے لیے ضروری ہے کہ ان منرلس پہ کام کیا جائے, اور ان کو جو بلوچی لوگ ہیں ان کو بھی اس کا حق دیا جائے. بالکل ان کو حق دینا چاہیے. میں اس کو اور آگے بڑھا دوں, ان کو حق دینا بہت ضروری ہے. اگر بلوچستان کے لوگوں کو کچھ نہیں دیا گیا تو یہ غیر انصافی بات ہوگی نا, لیکن ان کو دیا جائے گا. پرائم منسٹر نے بھی یہ بات کی کہ نہیں, ان کے ساتھ بیٹھ کے بات کی جائے گی, اور بلوچیوں کو وہاں کا حق دینا چاہیے, اور دیا جائے گا انشاءاللہ. رائٹ, ویل تھینک یو سو مچ. محمود صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, کافی ڈیٹیل انالیسس. سلمان صاحب کا بھی شکریہ, آپ تشریف لائے. آج ہم نے اوور آل آج کے دن ڈسکشن کی, جس میں ایک یہ فائنانس بل کے حوالے سے, یعنی کہ جو فارن انویسٹمنٹ پروٹیکشن بل ہے, یہ بہت نیسیسری تھا پاکستان کے لیے. FDI کی پروٹیکشن جو کہ اب پاس ہو گیا بل, اور اٹ ول گو ان شاء اللہ تعالیٰ لیٹر, کہ ہم دیکھیں گے اس کے پرکس بہت اچھے آئیں گے, اور اس کی وجہ سے FDI بڑھتی ہوئی دکھائی دے گی. دیٹس اٹ. اسی نوٹ پہ پروگرام کو وائنڈ اپ کرتے ہیں. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.